अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ इकबाल एडवोकेट फ्रॉम इकबाल इंशाल्लाह सर्विसेज। आज का जो हमारा लीगल लेक्चर है वो है कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ नेम इन डिफ़ॉल्टर लिस्ट। ये आज का एक कॉमन मसला है कि अगर आपका नाम डिफ़ॉल्टर लिस्ट में आ जाता है तो उसके क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस आपको पेश आ सकते हैं। देखिए, व्हाट इज डिफ़ॉल्टर लिस्ट कौन मैनेज करता है, ये ऑलरेडी आप मौजूद है, इस पर हमारे पहले से लेक्चर भी मौजूद है, वो आप वॉच कर सकते हैं। आज हम देख रहे हैं सिर्फ कॉन्सिक्वेंसेस के आज हम बात कर रहे हैं कि अगर डिफ़ॉल्टर लिस्ट में आपका नाम आ जाता है तो उसके आपकी ज़िंदगी पर, आपके रोज़मर्रा के मैटर्स में क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस, आपको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। देखिए, डिफ़ॉल्टर लिस्ट में नाम तब आता है जब आपने कहीं से लोन लिया है, फिनेंशियल बैंक से लिया है या नॉन फिनेंशियल बैंक के किसी कंपनी से आपने लोन लिया था, या फिर आपने को क्रेडिट कार्ड किसी बैंक से लिया और उस पर आपने इस्तेमाल किया, उसको परचेजिंग की, मगर उसके बाद आप उसको पे नहीं कर सके, उसके इंस्टॉलमेंट पे नहीं कर सके, वो इंटरेस्ट बढ़ते बढ़ते बहुत ज़्यादा हो गया। और इसके अलावा क्रेडिट, आपने क्रेडिट ब्यूरो में आपका जो स्कोर है वो बहुत नीचे है, बहुत कम है जो बैंक का था। तो ये बहुत सी चीज़ें हैं। अब अगर हम बात करते हैं कि कॉन्सिक्वेंसेस की बात करते हैं, पहली बात तो ये है कि इस तरीके से अगर आपने लोन लिया और आपका नाम क्रेडिट उसमें आ गया, डिफ़ॉल्ट लिस्ट में आ गया, तो पहली बात तो ये है कि आपका क्रेडिट स्कोर डैमेज हो जाएगा। इस तरीके से आपका जो स्कोर बनता है, क्रेडिट एक हिस्ट्री बनती है, आपकी बैड क्रेडिट हिस्ट्री आ जाएगी। जब बैड क्रेडिट हिस्ट्री आ जाएगी, आपका नाम डिफ़ॉल्ट लिस्ट में आ जाएगा, तो इस तरीके से आपका नाम इसी भी लिस्ट में भी आ सकता है। इसी भी लिस्ट में आ गया तो इससे आपका स्कोर बहुत कम हो जाएगा, आपकी हिस्ट्री ख़राब हो जाएगी और उसके बाद लॉन्ग टर्म बहुत टाइम लगेगा उसको ठीक होने में। अगर आपने पे कर भी दिया है तो देखिए 2 से 3 साल लगते हैं वो आपका नाम इसी भी लिस्ट में रिमूव होने से। 2-3 साल के बाद आपका नाम जो है उस बैड क्रेडिट हिस्ट्री, अगर आपकी आज ख़राब हुई है, आज आपका स्कोर डाउन हुआ है, आज आपने पेमेंट कर दी है, तो उसको दुरुस्त होने में कम से कम जो है 2 से 3 साल का अरसा वो लग सकता है। जैसे आप इसी भी लिस्ट के लिए आप स्टेट बैंक से भी रब्ता कर सकते हैं, तो इतना जल्दी जो है वो आपकी लिस्ट क्लियर नहीं होगी। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये, आपको ये डिफ़िकल्ट होगी कि आप नया कोई लोन अगर लेना चाहते हैं, न्यू लोन सिक्योर करना चाहते हैं, कोई क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं, तो ये इसके लिए बहुत ज़्यादा आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट होगी। आपको नया क्रेडिट कार्ड बैंक नहीं देगा। और इसके अलावा कोई आप लोन लेना चाहते हैं तो इस बेस पर आपका लोन नहीं लेगा, क्योंकि आप वो कहेंगे कि आपने किसी नॉन फिनेंशियल कंपनी से कोई आपने लोन लिया है या आपने मॉर्टगेज वगैरह है, तो आप मॉर्टगेज कराना चाहते हैं, लोन लेना चाहते हैं, नया क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं, तो वो आपका चेक करेंगे, आपकी क्रेडिट हिस्ट्री चेक करेंगे। जब आपका नाम चेक करेंगे तो ऑफ कोर्स वो रिजेक्ट कर देंगे। फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट, अगर कोई बैंक आपको कर्ज देने के लिए या क्रेडिट कार्ड देने के लिए राज़ी भी होता है तो वो आपसे बहुत ज़्यादा हाई इंटरेस्ट चार्ज करेगा, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो एक तो ये आपके लिए प्रॉब्लम होगा कि आप क्रेडिट कार्ड नहीं ले पाएंगे और इसके अलावा आप नया सिक्योर नहीं कर सकते, लोन को दोबारा से किसी बैंक से नहीं ले सकते, वो रिजेक्ट कर देंगे आपकी एप्लीकेशन। तीसरी बात यह है कि लीगल एक्शन आपके खिलाफ, अगर आप डिफ़ॉल्ट लिस्ट में चले गए तो आपके खिलाफ लीगल एक्शन भी हो सकता है। लीगल एक्शन क्या है? कोई आपने प्रॉपर्टी मॉर्टगेज कराई तो उस मॉर्टगेज को वो बैंक जो है वो सीज कर सकता है। फिनेंशियल कंपनी, कोई घर था तो बगैर, अगर आपने ऑफ कोर्स मॉर्टगेज कराया तो बगैर किसी नोटिस के उसको अख्तियार होता है कि वो कर सकता है, इस एक्शन ले सकता है। इसके अलावा बैंकिंग कोर्ट में जाके आपके खिलाफ सिविल सूट फाइल हो सकता है, बैंकिंग रिकवरी भी हो सकती है और इस तरीके से सूट भी फाइल हो सकता है। तो ये तरीक़ेकार कोर्ट के ज़रिए आपके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है। इसके अलावा और जो कॉन्सिक्वेंस है वो एम्प्लॉयमेंट और प्रोफेशनल रिस्क भी हो सकता है कि अगर आप एम्प्लॉयमेंट हासिल करना चाहते हैं, ये भी एट रिस्क है। आपका रिकॉर्ड अगर कोई ख़ासकर जो बैंक है, अगर आप बैंक में मुलाजम करते हैं तो वो तो लाजमी तौर पर आपका नाम जो है वो चेक करता है, आपका नाम कहीं डिफ़ॉल्ट लिस्ट में तो नहीं है, आपकी क्रेडिट हिस्ट्री को तो ख़राब नहीं है। बैंक खासकर एम्प्लॉयमेंट किसी को देने के लिए वो आपकी हिस्ट्री चेक करता है। अगर आपका नाम मौजूद है तो वो फिर आपको एम्प्लॉयमेंट देने से भी इनकार कर सकता है, रिजेक्ट कर सकता है, खासकर बैंक। इसके अलावा दूसरे भी कर सकते हैं लेकिन बैंक तो करता ही करता है। इसके अलावा आपकी
یہ بھی آپ کا کانسیکوینسز ہے، نقصان ہے اگر آپ کا ڈیفالٹر لسٹ میں نام ہے، تو آپ کا جو امپیکٹ پڑے گا آپ کی ڈیلی لائف پر، آپ کی روزمرہ کی زندگی ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہوگی۔ فار ایگزامپل آپ کسی رینٹر ایگریمنٹ میں جانا چاہتے ہیں تو بہت سے لوگ جو ہے وہ آج کل اپلیکیشن جس کو اسٹیٹ بینک نے لاگو کیا ہے، تصدیق اپلیکیشن ہے، ڈیٹا چیک ہے، اس کے ذریعے وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کا نام ڈیفالٹ لسٹ میں تو نہیں۔ اگر ڈیفالٹ لسٹ ہے تو صاف ظاہر ہے وہ کہتے ہیں آپ نے اگر یہ پراپرٹی ہم سے رینٹ پر لی تو آپ اس میں بھی ڈیفالٹ کر جائیں گے، آپ ہمیں کرایہ نہیں دیں گے، تو سم ٹائم آپ کے لیے رینٹل پرابلم بھی بن سکتا ہے، آپ کو رینٹ ایگریمنٹ کے لیے پرابلم بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یوٹیلیٹی سروس اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو اس سلسلے میں بھی وہ متعلقہ ادارہ بھی آپ کا نام چیک کر سکتا ہے کہ آپ کا نام کہیں ڈیفالٹ لسٹ میں، آپ پہلے آپ کی بیڈ ہسٹری تو نہیں ہے، پہلے بھی آپ قرض نہیں دیتے تو ہماری جو سروسز ہے اس کو بھی آپ تنگ کریں گے، یہ بھی آپ کے لیے پرابلم بن سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ریپوٹیشن ایک علیحدہ خراب ہوتی ہے کہ اگر آپ کا نام اس میں ڈیفالٹ لسٹ میں آ گیا تو آپ کی ریپوٹیشن جو ہے وہ خراب ہو گئی، آپ کا سوشل سٹگما جو ہے وہ ڈاؤن ہو جائے گا اور پبلک شیمنگ آ جائے گی آپ کو، تو یہ ایک آپ کی جو ہے ایک ورتھ جو ہے وہ خراب ہو سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ٹریول بین بھی لگ سکتا ہے اگر آپ کا نام کی ڈیفالٹر لسٹ میں موجود ہے تو آف کورس آپ انڈر پاسپورٹ ایکٹ کے تحت اگر کوئی کارروائی کرنا چاہے، بینک اگر کوئی کورٹ آرڈر کرتی ہے تو پاسپورٹ ایکٹ کے تحت بھی کارروائی ہو سکتی ہے۔ اگر زیادہ آپ کا قرضہ ہے ڈیفالٹر لسٹ میں ہے تو پاسپورٹ ایکٹ کے تحت آپ کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ بینک آپ کا اکاؤنٹ بھی فریز کر سکتا ہے کہ آپ جو ہے ڈیفالٹر لسٹ میں موجود ہیں تو آپ کا یہ اکاؤنٹ موجود ہے، تو آپ کا اکاؤنٹ بھی بینک فریز کر سکتا ہے اور پابندی پاسپورٹ ایکٹ کے تحت آپ کا ٹریول بین بھی لگ سکتا ہے۔ تو اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ یہ بہت سی جو کانسیکوینسز آپ کو پیش آ سکتے ہیں، تو آپ کو کرنا کیا ہوگا؟ اس کی ریمیڈی اگر ہم دیکھتے تو آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ سب سے پہلے آپ سیٹل کریں آپ کے جو بھی ڈیوز ہیں، جو بھی آپ نے قرض لیا ہے کسی بھی، چاہے فائنینشیل کمپنی سے لیا ہے یا چاہے نان فائنینشیل کمپنی سے بھی لیا ہے، اس کو آپ سیٹل کریں، پہلی بات تو یہ ہوگا۔ اور اس کے علاوہ آپ اپنی کریڈٹ جو رپورٹ ہے ہمیشہ اس کو اپڈیٹ کریں، اگر نہیں ہے تو متعلقہ بینک کے ذریعے جو بھی لیٹسٹ آپ نے پیمنٹ کی ہے، آپ کا نام کلیئر ہے تو آپ اس کو اپڈیٹ کرائیں تاکہ آپ کا نام جلد سے جلد ریموو ہو جائے۔ اور اس کے علاوہ پھر بھی اگر کوئی میٹر اگر کوئی ایسا آتا ہے تو آپ لیگل ریسورس کے ذریعے کورٹ کے تھرو اپنے ریمیڈی حاصل کر سکتے ہیں ڈیفالٹر لسٹ سے اپنا نام نکالنے کے لیے کہ ہم نے پے بھی کر دی ہے یا پے آپ کرنا چاہتے ہیں، ہمارا نام پھر بھی موجود ہے، تو آپ کے پاس ایک لیگل ریسورس بھی موجود ہے، آپ بینک کے کورٹ جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہائی کورٹ میں ریٹ پٹیشن بھی فائل کر کے آپ لیگل ریسورس جو ہے وہ بھی حاصل کر سکتے ہیں، یہ بھی آپ کے پاس ریمیڈی حاصل ہے۔ اور اس کے علاوہ اس طریقے سے آپ ایک ری بلڈ کریں اپنی کریڈٹ کو، نئے سرے سے آپ کریں، تو یہ طریقہ کار ہے کہ کس طریقے سے آپ ان چیزوں سے چھٹکارا پا سکتے ہیں اگر آپ کا نام کسی ڈیفالٹر لسٹ میں آ گیا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، کل پھر ملتے ہیں ایک نئے لیگل لیکچر کے ساتھ، اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا۔ ہیو اے نائس ڈے، اللہ حافظ۔